बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सानिया चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त बहुत तेज़ी और हलचल देखी जा रही है। पसे पर्दा भी बहुत कुछ हो रहा है और सरेआम भी बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन इतना कुछ हो रहा है कि कोई भी किसी नतीजे की तरफ नहीं पहुंचा जा रहा कि क्या इस मुल्क में अर्ली इलेक्शन होने वाला है, टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट आ रही है, वक्त पे इलेक्शन होगा या कोई केयर टेकर सेटअप आ रहा है। अभी तक हर सिमत में कुछ ना कुछ पेशरफ चल रही है, हर तरफ कोई ना कोई भाग दौड़ इस तरह के सिलसिले चल रहे हैं, लेकिन अभी भी जो बाजी है वो फिल वक्त इमरान खान साहब के हाथ में है। बिसात बिछी हुई है, मोहरे चलाए जा रहे हैं और बाकायदा एक जंग जो है, सियासी जंग, वो जारी है। इमरान खान साहब ने जब असेंबलीज डिसॉल्व की और उसके बाद वो एक हतमी अंजाम को पहुंच गई, पंजाब की असेंबली डिसॉल्व हुई। उसके बाद जो पीडीएम के जो तोते उड़े वो सबने देखे। पीपल्स पार्टी किसी हाल जो है वो अपना 15 जनवरी का लोकल बॉडीज का इलेक्शन उसको ना बचा सकी, बावजूद इसके कि वो 36 घंटे के बाद उन्होंने सुनने में यही आ रहा है कि कुछ कुव्वतों के बीच में आने के बाद वो इलेक्शन का नतीजा जब जारी किया तो उसमें उसके 36 घंटे की डिले के बावजूद भी वो उसमें मेयर सिंगल हैंडेड बनाने की पोजीशन में नहीं थे। और पहले नंबर पे बावजूद इसके कि पीपल्स पार्टी के बेशतर पहली पोजीशन थी और बेशतर कैंडिडेट्स उनके जीत चुके हुए थे, बेशतर यूसीज जो थी वो जीत चुके हुए थे। जो सेकंड पोजीशन थी वो जमात इस्लामी ने ली और थर्ड पोजीशन पे इमरान खान साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। लेकिन जमात इस्लामी ने जो अनाउंसमेंट की कि वो और पीटीआई जो है इल्हाक करके अपना एक मेयर जो है वो बनाने की पोजीशन में वो आ गए। भले ही 36 घंटे की डिले और जो खबरें जिस तरह से आ रही थी कि इंतहा की एक रिगिंग जो है मुख्तलिफ तरीकों से वो चल रही थी, रिजल्ट्स में चेंजिंग थी, लड़ाई मार कुटाई, हर किस्म की जो एक चीज़ एक आम इंतखाब में देखने को नजर आती वो इस लोकल बॉडी के इलेक्शन में सबको देखने को मिली। लेकिन फिर भी पीपल्स पार्टी मेयर बनाने की पोजीशन में नहीं। अब इस सारी सूरत हाल के बाद 18 जनवरी 2023 को केपीके की असेंबली जो है उसको भी डिसॉल्व कर दिया गया। और इसके बाद जो अगला ऐलान है इमरान खान साहब का वो ये है कि वो बाकी असेंबली की सीट्स जो हैं जहां पर उनकी हुकूमत नहीं है वो वहां से भी रिजाइन कर देंगे। अब जब असेंबलीज की डिसोल्यूशन की बात हुई तो इमरान खान साहब ने एक अनऑफिशियल स्टेटमेंट एक इंटरव्यू में दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो वापस नेशनल असेंबली में जाके बैठेंगे और वहां पर चीज़ें जो हैं वो आगे की तरफ जाएंगे और जो राजा रियाज वहां पर ऑपोजिशन के लीडर हैं उनको रिप्लेस किया जाएगा। और इसका जो बेनिफिट होना था वो ऑब्वियसली यही था कि जो ऑपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर जो है वो केयर टेकर सेटअप वो आपस में मशावरत के साथ डिसाइड करते हैं। तो एटलीस्ट ये जो इम्पोर्टेंट एक क्योंकि इस एक इम्पोर्टेंट इवेंट का आने वाले इलेक्शन के ऊपर बहुत असर होता है, ये उसके ऊपर बहुत भारी तरीके से असरअंदाज होता है कि केयर टेकर सेटअप जो है वो किस तरह का बना है। तो पीटीआई जो थी उसके अंदर अब गालिबन जाना चाह रही थी, लेकिन इससे पहले कि वो वहां जाते तो जो रेजिग्नेशंस पीस मील के अंदर एक्सेप्ट किए जा रहे थे, जिसमें से पहले 11 नेशनल असेंबली की पीटीआई की रेजिग्नेशंस को एक्सेप्ट किया गया था, 8 में बाई इलेक्शन हुआ, 6 में इमरान खान साहब अकेले ही जीत गए और उसके बाद ये 35 रेजिग्नेशंस जो यकमुश्त थी वो फौरी तौर पे उनको एक्सेप्ट कर लिया नेशनल असेंबली के स्पीकर ने। अब ये 35 रेजिग्नेशंस जो एक्सेप्ट हुई हैं इसके अंदर जितने आप कह लीजिए कि जो पीटीआई के सुपरस्टार्स हैं वो इसके अंदर शामिल हैं। अब इनके अंदर मुराद सईद साहब, अली जैदी, शाह महमूद कुरैशी, शफकत महमूद साहब, जरताज गुल और इस तरह के कासिम खान सूरी, असद कैसर, तो ये तमाम वो लोग हैं जो कि वोकल तरीन लोग हैं पीटीआई के स्पोक्स पर्सन के तौर पे नेशनल असेंबली के अंदर, और इनको वहां से जो है एक तरह से एलिमिनेट किया गया है। लेकिन ये बात यहाँ नहीं रुकती, ये जंग यहाँ नहीं खत्म होती।
یہ اس کے بعد جو اب اگلا قدم تھا وہ کے پی کے کی اسمبلی کا ڈسولوشن تھا، اور ابھی بھی باقی جو سیٹیں ریزگنیشنز جن کے اوپر ایکسیپٹ نہیں کیے گئے ابھی نیشنل اسمبلی کے، وہ ابھی بھی ان کے اوپر واپس اپنے ممبران کو پاکستان تحریک انصاف اسمبلی میں بھیج سکتی ہے، اور نیشنل اسمبلی کی جو آگے کی کاروائی ہے جس میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اور دیگر معاملات ہیں ان کے اندر شمولیت جو ہے اس کی ابھی بھی اس کی گنجائش باقی ہے۔ اب 2 اسمبلیز میں ڈسولوشن کے بعد اور ان سیٹوں کی یہ جو 35 ریزگنیشنز ابھی ایکسیپٹ ہوئے ہیں، اس کے بعد جو اب ایک لیگل پوزیشن، ایک کانسٹیٹیوشنل پوزیشن پاکستانی سیاست میں بنتی ہے وہ یہ ہے کہ بائی الیکشن جو ہے وہ اگلے 90 دن میں کرانا ہے، یعنی کہ کے پی کے کی اسمبلی میں 18 اپریل تک، اسی طرح جس تاریخ کو اسمبلی پنجاب کی ڈیزالو ہوئی اس کے بعد 90 دن میں، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ہر حال میں یہ بائی الیکشن تو کرانا ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ بائی الیکشن جو ہے یہ صرف 2 اسمبلیز کا ہوگا یا پھر ایک جنرل الیکشن ہوگا، اور اس جنرل الیکشن میں یہ سارے اسی کے اندر انکلوڈ ہو جائیں گے۔ اب اگر صورتحال اس طرح کی بنتی ہے کہ بائی الیکشن 2 اسمبلیز کا ہوتا ہے تو یہ جو اب پھر اسمبلیز الیکٹ ہوں گی یہ 5 سال کے لیے کی جائیں گی، اور جو اس کے بعد جو نیشنل الیکشن جب بھی ہوتا ہے تو وہ اس میں پھر یہ دوبارہ شامل نہیں ہوں گی، اور وہ پھر الگ سے ہوگا، اور اس وقت کیا سیاسی صورتحال ہوگی، اس وقت پولیٹیکل جو فورسز ہیں ان کا جھکاؤ کس طرف ہوگا، یا وہ واقعتاً پولیٹیکل ہوں گی، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کچھ آنے والے وقت میں پتہ چلیں گی۔ لیکن جو کھچڑی ابھی تک پک رہی ہے اس کی ڈائیورسٹی اتنی انٹینس ہے کہ ایک طرف تو یہ سچویشن اس طرح سے ڈیوائیڈڈ ہے کہ کیا بائی الیکشن ہوگا، اور وہ یہ جو سیاسی گٹھ جوڑ اس وقت ایگزسٹ کرتا ہے، جیسے کہ جماعت اسلامی کا حال ہی میں پی ٹی آئی کے ساتھ الحاق ہوا ہے، کیو لیگ جو ہے وہ ایک طرف الگ سے ضم ہونے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، دوسری جانب پی ڈی ایم کے اندر بھی بہت سے فیکشنز اب بنتے جا رہے ہیں، پی ایم ایل این کے اندر 4 دھڑے جو ہیں اس وقت، ایک نواز شریف صاحب کا، شہباز شریف صاحب کا، اور مریم نواز کا، حمزہ شہباز کا، 4 وہاں پہ سینٹرز آف پاور جو ہیں وہ ایمرج ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی جو ہے وہ بہرحال اس ساری سچویشن سے گین کر رہی ہے ویزاوی پی ایم ایل این، فضل الرحمان صاحب نے بھی گین کیا ہے، کیونکہ جہاں ان پارٹیز کا یہ خیال ہے کہ جہاں ویکیوم کریٹ ہوگا اور جگہ خالی ہوگی پی ایم ایل این کی طرف سے، وہ ووٹ جو ہے سپلٹ ہو کر کہیں نہ کہیں جے یو آئی فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کو پڑے گا۔ تو یہ ابھی تک کی تو یہ سچویشن چل رہی ہے۔ دوسری جانب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر جو ہیں ان کے لیے ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی بھلے ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ آئے یا کیئر ٹیکر آئے، اس میں جو ٹیم بنے وہ اکانومسٹس اس میں جو ہوں موجود ہوں، اور وہی ایک ڈائریکشن، ایک لائن اس ملک کی اکانومی کو دیں جس کے اوپر چیزوں کو پھر سے گامزن کیا جائے، ایک سفر شروع کیا جائے اور ملک کو اس معاشی بدحالی کی صورتحال سے نکالا جائے۔ اور اس کے لیے جو 2 نام اس وقت تک ہیں وہ ایک طرف تو حفیظ شیخ صاحب کا آ رہا ہے، اور دوسری جانب دوسرا نام جو آ رہا ہے وہ پھر سے شوکت عزیز صاحب کا سننے میں آ رہا ہے کہ ان سے رابطے کیے گئے ہیں اور ان کی اویلیبلٹی پوچھی گئی ہے اس صورتحال میں۔ تو ایک جانب تو کیئر ٹیکرز کا / ٹیکنوکریٹس کے حوالے سے یہ پیش رفت چل رہی ہے، اور دوسری جانب جو دھڑے بازی اور جوڑ توڑ ہے وہ اب پھر سے اپنے عروج کو پہنچتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ پی ایم ایل این کے کافی سارے تقریباً کہیں 5-6 لوگوں کا کہا جا رہا ہے ممبرز کا، کہیں پر 15-16 اور کہیں 24-25 کی بھی بات ہو رہی ہے کہ اتنے لوگ جو ممبرز آف نیشنل اسمبلی سٹنگ ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رابطوں میں ہیں کہ آنے والے الیکشن میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے بینر کے انڈر اپنا اگلا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، اور ان کو وہاں پر کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ ایڈجسٹ کیا جائے۔ تو سیاسی صورتحال کافی جو دلچسپ ہوتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ہو بہت کچھ رہا ہے اور پہنچ کہیں بھی نہیں رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔